पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं सना रियाज और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने दान स्कूल टब्बा सुल्तानपुर का इफ्तिताह किया है और वज़ीर तालीम मुराद रास अरकान असम्बली भी उनके हमरा थे। वज़ीर आला पंजाब बज़रिया हेलीकॉप्टर टिब्बा सुल्तानपुर पहुंचे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार दानी स्कूल टिब्बा सुल्तानपुर का इफ्तिताह करने के लिए बज़रिया हेलीकॉप्टर पहुंचे तो जिला इंतजामिया और पार्लियामेंटेरियंस ने इनका इस्तकबाल किया। सरदार उस्मान बुज़दार ने वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास और दीगर पार्लियामेंटेरियंस के हमरा दानी स्कूल का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने दानी स्कूल के इफ्तिताह के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दानी स्कूल स्टेट ऑफ आर्ट है जो खतीर लागत से बनाया गया है। उन्होंने कहा कि टिब्बा सुल्तानपुर में दानी स्कूल का कयाम से जिले वहाड़ी समेत दीगर इजला के बच्चे भी अच्छी तालीम से आरास्ता हो सकेंगे। दानी स्कूल के इफ्तिताह के बाद वज़ीर आला पंजाब ने मेलसी में साइफर पर जारी तौसी मंसूबे का मुआयना भी किया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने जिला भर में दीगर फलाही मंसूबों का ऐलान किया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ राना नईम खालिद जी। राना नईम खालिद, तफसीलात से आगाह कीजिएगा और कौन से मंसूबों का इफ्तिताह किया गया है वहाँ पर? हाँ जी बिल्कुल। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार तकरीबन 2 बजे के करीब बज़रिया हेलीकॉप्टर दानी स्कूल जब पहुंचे तो हेलीपैड पर उनका इस्तकबाल सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास समेत अरकान असम्बली ने किया और दानी स्कूल का इफ्तिताह के बाद उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि ये मंसूबा एक स्टेट ऑफ द आर्ट है और ये करोड़ों अरबों रुपए की खतीर लागत से ये तैयार किया गया है और दीगर अवामी मंसूबों को भी जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाएगा। इसके बाद उन्होंने IT लैब, बायोलॉजी लैब और फिजिक्स लैब समेत क्लास रूम्स का मुआयना भी किया और दानिश अथॉरिटी के साथ स्कूल में ही मुनक्किदा इजलास की सदारत की। यहाँ पर उनको जो है वो स्कूल के मामलात दानिश स्कूल की अथॉरिटी की तरफ से उस पर ब्रीफिंग भी दी गई और इसके बाद उन्होंने मेलसी साफन पर जारी तामीराती काम का मुआयना भी किया और इसको जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की। और इसके बाद अरकान असम्बली के साथ मुलाकातों में उन्होंने दीगर जिला भर के लिए दीगर फलाई मंसूबों का भी ऐलान किया और इसके अलावा जो वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि जो भी तामीराती काम है उसके मटीरियल पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं किया जाएगा और हर मंसूबे को बर वक्त मुकम्मल किया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। और उधर शांगला में साबिक डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ट्रैफिक हादसे में चाम बहक हो गए हैं। साबिक डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर प्रिंसिपल गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल शांगला काजी तजमुल हुसैन शदीद जख्मी हो गए, जिन्हें फौरी तौर पर रेस्क्यू 1122 शांगला की टीम ने इब्तदाई तिब्बी इमदाद देकर हेडक्वार्टर अस्पताल पहुंचाया, लेकिन वो जख्मों की ताब ना लाते हुए जाँ बहक हो गए। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएं कि SDO परवेज रशीद भी जख्मी हैं। उधर कोशाब में दोहरे कत्ल का मामला हल, पुलिस ने 24 घंटे से पहले कत्ल के मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम ने अपने साथियों के साथ मिलकर अपनी मंगेतर और सास को कत्ल किया था। थाना जुड़ाखिला में तहसीन जावेद ने अपनी वालिद जावेद अख्तर के साथ मिलकर अपनी मनकूहा मदीहा गुल और उसके वालदा यास्मीन अख्तर को फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। वाक़े की इत्तला मिलते ही DPO कोशाब कैप्टन तारिक वलायत ने जाए वक़ुआ पर पहुंचकर हालात का जायजा लिया। RPO सरगोदा अफसाल अहमद ने वाक़े पर नोटिस लेते हुए मुलजिमान की जल्द गिरफ्तारी के हवाले से हिदायत जारी कर दी थी, जिस पर DPO कोशाब ने SDPO नूरपुर के ज़ेरे निगरानी मुख्तलिफ रेडिंग टीमें तश्कील दी। SHO जोड़कलां और दीगर टीमों की मुसलसल काविशों से दोनों मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास का सरप्राइज विजिट विहाड़ी स्कूलों में SOPs के बारे में जायजा लिया है। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास अचानक दौरे पर विहाड़ी पहुंचे। उन्होंने कोरोना वायरस के बाद खुलने वाले स्कूलों में SOPs बारे किए गए इक़दामात का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने गवर्नमेंट
ماڈل ہائی سکولز، گورنمنٹ MC گرلز اسکول کا دورہ کیا اور کلاس رومز کے علاوہ اسکول کے مختلف شعبہ جات کا بھی دورہ کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر مراد راس نے کہا کہ وہ اسکولوں میں SOPs پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بناتے ہوئے پہلے مرحلے کے بعد دوسرے مرحلے میں بھی اسی طرح سختی سے SOPs پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ تھانہ روتی میں DPO ٹوبہ رانا عمر فاروق کا عوامی شکایات پر نوٹس سود خور گروہ کے 5 ارکان گرفتار کر لیے۔ اہل علاقہ نے DPO رانا عمر فاروق اور SHO روتی کو خراج تحسین پیش کیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا عمر فاروق نے عوامی شکایات پر نوٹس لیتے ہوئے ضلع بھر کے سرکل افسران اور SHOs کو ہدایات جاری کی کہ ضلع بھر میں سرخود گروہ کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اس کارروائی میں DSP کمالیہ فرق سہیل کی زیر نگرانی SHO تھانہ اروتی جیون خان SI اور ان کی ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے لوگوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ TV ٹوڈے خبر سب سے پہلے، یہ امنگ، یہ جذبے، یہ سنہرے مستقبل کے خواب ہو چاہے آسمان چھونے کا، خواب ہو آگے بڑھنے کا، یا خواب ہو کچھ تخلیق کرنے کا، ان خوابوں کی تکمیل کرتی ہے کوالٹی ایجوکیشن۔ جب بات ہو کوالٹی ایجوکیشن کی تو لیڈز گروپ آف کالجز دے رہا ہے آپ کے مستقبل کو سنہرا روپ۔ ایک ایک لفظ جو ہم پڑھاتے ہیں، ایک ایک عمل جو ہم سکھاتے ہیں، ان سب میں چھپا ہے قوم کی تعمیر کا جذبہ، سنہرے مستقبل کی تخلیق کا جذبہ۔ لیڈز گروپ آف کالجز، تعبیر سے تعمیر تک۔ قومی ترجیحات میں تعلیم کہاں ہے؟ صحت کے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ تعلیمی نصاب سے تحقیق کے میدان تک، مدارس سے یونیورسٹیز تک، لیبارٹریوں سے رصد گاہوں تک، تعلیم اور صحت کی دنیا کا احوال میں رکھوں گا آپ کے سامنے TV ٹوڈے پر۔ میں ہوں علی طارق، خبر سب سے پہلے۔ TV ٹوڈے خبر سب سے پہلے۔ ارشد، کھیل کی سیاست اور کھیل سے کھلواڑ، کھیل کے اجڑے میدان اور بے پناہ ٹیلنٹ، علاقائی کھیلوں سے عالمی مقابلوں تک، کس کی ہوئی جیت کس کی ہوئی ہار، میں آپ کو رکھوں گی باخبر۔ TV ٹوڈے خبر سب سے پہلے۔ TV ٹوڈے خبر۔ ایک ایک عمل جو ہم سکھاتے ہیں، ان سب میں چھپا ہے قوم کی تعمیر کا جذبہ، سنہرے مستقبل کی تخلیق کا جذبہ۔ لیڈز گروپ آف کالجز، تعبیر سے تعمیر تک۔ ویلکم بیک، آگے بڑھیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ بھتہ خور کی جانب سے فتح پور کے رہائشی غریب شہری کو لوٹنے کا سلسلہ جاری ہے۔ پولیس کو کئی بار تحریری درخواست دینے کے باوجود بھی مقدمہ تاحال درج نہیں ہو سکا ہے۔ غریب شہری سراپا احتجاج۔ مزید جانتے ہیں فتح پور سے ماجد رنداوا کی رپورٹ۔ احتجاج کرتا نظر آتے یہ ہے فتح پور کا رہائشی محمد حنیف، جو بھتہ خور کے ہاتھوں لٹنے پر مجبور ہے۔ محمد حنیف کا کہنا ہے کہ میں انصاف کے لیے در بدر کے ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہوں۔ پولیس کو کئی بار تحریری درخواستیں دینے کے باوجود اور IG کمپلینٹ سیل میں شکایات درج کرانے کے باوجود تاحال مقدمہ درج نہ ہو سکا۔ محنت مزدوری کر کے اپنا پیٹ پالدا، میں نے SH نو درخواست دیتی اور DPO صاحب سے پیش ہوئے ڈسٹرکٹ آفیسر لیا سے میسج رونگ نمبر تو مینوں میسج آ رہے ہیں 25 لاکھ روپیہ دے دو ورنہ جان سے مار دیں گے، اور قتل دی دھمکیاں بھی آ رہی ہیں۔ انہوں نے احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعظم عمران خان، RPO ڈیرہ غازی خان اور IG پنجاب سے انصاف کا مطالبہ کیا ہے کہ مجھے انصاف فراہم کیا جائے اور میری جان بخشی کروائی جائے۔
خواتین پر تشدد کے خلاف پولیس کے کردار پر منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عمر سعید ملک نے کہا ہے کہ ماضی میں ہمارے معاشرے کی خواتین کی عزت پر اگر کوئی حرف آتا تھا تو انہیں شکایت کے اندراج کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لیکن اب آئین اور قانون میں عورت کے تحفظ کا خصوصی اہتمام کیا گیا ہے۔ پولیس جو ہے وہ خواتین کے حقوق کے لیے کوشاں ہے۔ اپنے آفیسرز کو ہم ٹرین کر رہے ہیں خواتین کو کہ وہ وکٹمز کی کاؤنسلنگ بھی کریں اور وکٹمز کے ساتھ رابطے میں رہیں اور سائنٹیفک طریقے سے ان ریپ کیسز کی انویسٹیگیشن کریں۔ ریپ ود مائنر اور ریپ ود وومن یہ کیسز جو ہیں اور ایو ٹیزنگ کے جو بچیاں اسکولوں میں کالجوں میں جاتی ہیں جو واضح کرتے ہیں ان کے اندر اعتماد پیدا ہو اور وہ پولیس سے رابطہ کریں اور پولیس پہ کارروائی کریں۔ کہ ڈی صاحب نے اتنے امپورٹنٹ اور اہم ٹاپک کے اوپر آج کا یہ سیمینار رکھا۔ ویمن امپاورمنٹ جو آج کل کی نیڈ آف دی سوسائٹی جو ہمارے دور کی ایک ضرورت بن چکی ہے، اس میں ہمارا رول اور آپ کا خواتین کا پولیس کے اندر جو خواتین ہیں اور جو مختلف عہدوں پر خواتین ہیں ان کا رول، ہم لوگوں کا رول بہت زیادہ ہے۔ اور ادھر جمعیت علماء اسلام کے صوبائی جنرل سیکریٹری مولانا صفی اللہ تاندیاوالی کے تنظیمی دورے پر پہنچ گئے ہیں، جہاں پر وہ جمعیت علماء اسلام کے عہدیداران کی میٹنگ سے خطاب کریں گے۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں تاندیاوالا سے ہمارے نمائندے سید مصعب غزنوی۔ جی ہاں بالکل، میں اس وقت موجود ہوں جمعیت علماء اسلام پے کے پروگرام کے اندر، جہاں پہ تنظیمی دورہ پہ موجود ہیں جمعیت علماء اسلام پنجاب کے جنرل سیکرٹری مولانا صفی اللہ صاحب۔ میں ان سے گفتگو کروں گا اور ان سے پوچھوں گا آج کے دورہ کا مقصد کیا ہے اور ایک اہم بات یہ ہے کہ وہ موجودہ پاکستانی حالات کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ اس وقت ہمارا دورہ صوبائی دورہ چل رہا ہے تنظیم کے حوالے سے، فیصل آباد ڈویژن کے دورے پر ہوں اور تمام تنظیم سازی کے حوالے سے تحصیلوں کے دورہ کیا جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ کارکنوں کو ہم لاہور میں آئندہ ہونے والی کانفرنس کے لیے بھی تیار کر رہے ہیں۔ لاہور میں ایک بہت بڑی ہم کانفرنس کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ، تو ایک ہم اپنی قوت کا مظاہرہ کریں گے اور حکومت کو بھی ہم یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم اس کو چلتا کریں گے، اور حکومت جو ایک سلیکٹ ہو کر آئی ہے اور عوام کے ووٹوں سے منتخب نہیں ہے، اسے اس عوام پر حکومت کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں۔ جی ہاں بالکل، ان کا کہنا تھا کہ یہ تنظیمی دورہ ہے جو کہ آنے والے دورہ لاہور کے لیے، لاہور کا بہت بڑا پروگرام ہے، اس کے لیے ایک تیاری بھی ہے۔ اس دوران حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے اور جو حکومت عوام کے ووٹوں کے بنا آئی ہے اس کو چلتا کریں گے۔ خبریں اور بھی ہیں، یہاں وقت ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے، یہ امنگ، یہ جذبے، یہ سنہرے مستقبل کے خواب ہو چاہے آسمان چھونے کا، خواب ہو آگے بڑھنے کا، یا خواب ہو کچھ تخلیق کرنے کا، ان خوابوں کی تکمیل کرتی ہے کوالٹی ایجوکیشن۔ جب بات ہو کوالٹی ایجوکیشن کی تو لیڈز
कदम छोड़ेंगे हम जुर्रतों के निशान में आज ये हौसले ना टीवी टुडे खबर सबसे पहले। वेलकम बैक। आपको बताएं कि मुल्क भर की तरह करोड़ लाल ईसन में भी THQ अस्पताल करोड़ में सेहत इंसाफ कार्ड का सिलसिला शुरू हो चुका है। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा गुलाम मुर्तज़ा से। जी गुलाम मुर्तज़ा, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह करोड़ लाल ईसन में सेहत इंसाफ कार्ड की फराहमी का आगाज़ कर दिया गया है। इस वक्त THQ अस्पताल में सेहत इंसाफ कार्ड का सिलसिला जारी है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं वाइस चेयरमैन राना मोहम्मद उस्मान। इनसे जानते हैं कितने कार्ड तकसीम किए जा रहे हैं। जी राना साहब, आप बताएंगे कि कितने कार्ड तकसीमी का आगाज़ किया जाए? जी, तहसील हेडक्वार्टर करोड़ में आगाज़ शुरू है। सेंटर कैम्प है, यहाँ बैठने का भी इंतज़ाम है। 5000 से ज़्यादा कार्ड हैं जो तकसीम का सिलसिला जारी है। 2 यूनियन कौंसिल हैं जिसका जो है सिलसिला जारी है और अमला यहाँ मौजूद है। किसी किस्म की कोई शिकायत कंप्लेन हो वो यहाँ आके रब्ता करें। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ खुशनुदी से 2 माह में ये सिलसिला कंप्लीट कर लिया जाएगा। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि 5000 कार्ड जो हैं वो दिए जा रहे हैं। THQ अस्पताल में सेंटर बना दिया गया है। किसी को भी कोई मसाइल है, जब कंप्लेन करनी है तो वो यहाँ आकर अपनी शिकायत दर्ज करवा सकता है। अब रुख करते हैं सरगोदा का, जहां पर तहसील साहिवाल के नवाही गांव में 21 साला नौजवान का बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया है। सरगोदा की तहसील साहिवाल के नवाही गांव बहेल जोया में 21 साला नौजवान अहमद हसन वल्द गुलाम शबीर जोया को रात के तकरीबन 4 बजे के करीब फायरिंग करके बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। अहमद हसन ने रात को अपने डेरे पर अपने ही खेतों में पानी लगाया हुआ था कि नामालूम मुलजिमान ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। पुलिस थाना साहिवाल के SHO चौधरी आरिफ चीमा ने मौके पर पहुंचकर नाश को तहवील में ले लिया और पोस्टमार्टम के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल साहिवाल पहुंचा दिया गया। एडिशनल IG ट्रैफिक पंजाब पुलिस और एडिशनल IG पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस के रोड आगाही मुहिम खत्म हो गई। हादसात की रोकथाम के लिए ट्रैफिक पुलिस और पेट्रोलिंग पुलिस की टीमें मुश्तरका तौर पर आगाही देती रही हैं। मुहिम के दौरान शहरियों में 25,000 ट्रैफिक आगाही पम्फलेट्स भी तकसीम किए गए और तकरीबन 700 वार्निंग स्लिप्स भी जारी कर दी गई। मुहिम के दौरान ट्रैफिक कवानीन से आगाही बारे 3 ट्रैफिक वॉक्स का एहतमाम भी किया गया था। दूसरी जानिब रैया में रेस्क्यू 1122 के ज़र एहतमाम यूनियन कौंसिल मंडी टाउन में फर्स्ट एड आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। शुरका को चौंक, CPR, सड़क हादसात, खून बहने, आग से बचाव, घरों में गैस सिलेंडर के नुकसानात से बचाव के बारे में अमली मशक कराई गई है। जो आज यहाँ ट्रेनिंग का ये सिलसिला चलाया गया है, ये उन अवाम तक या जो इस आगाही से बहुत नावाकिफ़ हैं और मैं ये समझता हूँ कि इस तरह की जो आज ये एक्टिविटी की गई है ये हमारे वसीब के इलाके के लोगों के लिए इंतहाई कारआमद साबित होगी। एमरजेंसी प्रिपेयरनेस के हवाले से ट्रेनिंग करवा रही है जिसमें माशरे के रहने वाले तमाम अफराद को बेसिक लाइफ सेविंग स्किल्स के ऊपर ट्रेंड किया जाता है, जिसमें चॉकिंग हो गया, CPR हो गया, फायर फाइटिंग की स्किल्स हो गई। आज के माशरे में ये अहम ज़रूरत है कि हम अपने माशरे के लोगों को ट्रेंड करें ताकि वो किसी भी एमरजेंसी की सूरत में रेस्क्यू 1122 के पहुंचने से पहले उस एमरजेंसी एरिया में पहुंच के, एमरजेंसी प्लेस पे पहुंच के किसी को फर्स्ट एड देने के काबिल हो सकें। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं कि गुजर खान के नवाही इलाका निगाल पहलवान के करीब नौजवान ट्रेन से टकराकर जाँ बहक हो गया। गुजर खान के नवाही इलाका नगाल पहलवान से करीब से गुजरती हुई रेलवे लाइन पर हादसा पेश आया है। करीबी गांव का रिहायशी आकब ट्रेन से टकराकर जाँ बहक हो गया। महकमा इनहार ने किसानों से लूटमार करने का अनोखा तरीका अपना लिया है। रात की तारीकी में मोगे तोड़कर गरीब काश्तकारों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू कर दिया है। किसानों ने कहा, महकमा इनहार के मीट एहलकार किसानों से नाजायज रकम बटोरने के लिए मोगे तोड़कर गरीब किसानों काश्तकारों के खिलाफ कार्रवाई डालकर भारी रकम वसूल करते हैं। जो रकम ना दें उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया जाता है।
آپ کو بتائیں کہ تونسا شریف میں کلمہ چوک موبائل شاپ سے جیب کترا پکڑا گیا ہے، جس پر عوام نے خوب درگت بنانے کے بعد پولیس کے حوالے کر دیا۔ ٹی وی ٹوڈے نے CCTV فوٹیج بھی حاصل کر لی ہے۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے سے۔ جی عدنان، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں تونسا شریف کی مین شاہراہ منگروٹھا روڈ پر۔ یہاں پر ایک شاپ ہے جس کا نام ہے شاپ۔ یہاں پر تقریباً 10 دن پہلے ایک جیب کترا جو ہے نا یہاں دکان کے اندر داخل ہوا، اس نے لوگوں کی جیبیں صاف کی اور یہاں سے چلتا بنا، جس پر جو ہے نا دکاندار مالک کے پاس لوگوں نے احتجاج کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہماری یہاں چوری ہو گئی ہے، تو دکاندار مالک نے CCTV فوٹیج میں دیکھا کہ ایک جیب کترا ہے جو لوگوں کی جیبیں صاف کر کے چلا گیا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ دکان کے مالک موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ جی دساؤ کہ کڈن کا ہوا ہے اور کیا کیا ہے؟ تقریباً 10 دن پہلے کی بات ہے، ایک جیب کترے نے جہاں پہ رش دے کر آ کر کسٹمر کی جیب سے پیسے نکال لیے۔ اس کے بعد جو ہے نا اس نے مجھے بتایا کہ میری جیب سے پیسے نکل گئے ہیں۔ میں نے اپنے CCTV کیمرے سے اس کی تصویریں اور ویڈیوز نکالی، اس کے بعد کافی سارے گروپوں میں بھی سینڈ کر دی تھی۔ آج صبح کے ٹائم جو ہے نا یہ میری شاپ کے آگے سے گزرا، پھر میں اس کے پیچھے لگا رہا۔ کچھ دیر بعد دوبارہ یہ میرے نظر میں آ گیا، میں نے اس کو پکڑ لیا اور ابھی اس کو میں تھانے میں بھجوا رہا ہوں۔ جی دکاندار مالک کا کہنا تھا کہ یہ جیب کترا جو ہے آج تونسا میں اس کو دیکھا گیا، میں نے اس کا تعاقب کیا اور اس کو پکڑ کر جو ہے نا ہم نے اس کو پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ رخ کرتے ہیں ساہیوال کا۔ ساہیوال ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر رانا خالد اکرم متعدد کرپشن کے مقدمات میں ملوث ہونے کے باوجود ڈسٹرکٹ ساہیوال میں ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کے اہم عہدے پر براجمان اپنے ماتحتوں سے 3 روپے فی بوری بطور رشوت وصول کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ نہ دینے والے فوڈ انسپیکٹروں کو سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دی۔ میں اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر کے طور پر 47 فائیول ڈیوٹی کر رہا ہوں، اور جو ہمارے DSC صاحب ہیں رانا خالد اکرم صاحب، یہ ہم سے کرپشن کا مطالبہ کر رہے ہیں اور مجبور کر رہے ہیں کہ ہم ان کو ہر صورت میں 3 روپے فی بوری کے حساب سے پیسے دیں۔ اگر نہیں دیں گے تو یہ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ کو نوکری سے نکال دیا جائے گا، اور یہ کہ وہ اپنے کرندے جو ہیں جیسے کہ فوڈ انسپیکٹر توصیف بھٹی ہیں اس کے ذریعے کالے کروا رہے ہیں اور زبانی کلامی بھی دوستوں سے کروا رہے ہیں کہ اگر یہ 3 روپے فی بوری کے حساب سے پیسے دے دے تو ٹھیک ہے، ورنہ میں اس کو نوکری سے نکال دوں۔ ادھر چیچا وطنی چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ، پولیس بے بس، DPO ساہیوال سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ چیچاوتی نیشنل ہائی وے پر چور کباڑ کی دکان کے تالے کاٹ کر قیمتی سامان لے کر فرار ہو گئے۔ دکاندار کے مطابق چور رات کو تالے کاٹ کر 50,000 مالیت کے کمپریسر اور دیگر سامان لے گئے۔ متاثرہ شہری نے DSP سرکل ساجد محمود گوندل، DPO ساہیوال امیر تیمور بزدار سے فوری طور پر نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ واربرٹن میں وطنی عزیز کو سر سبز و شاداب بنانے کے لیے دعوت اسلامی کے عہدیداران اور ٹائیگر فورس کے رضاکاروں نے 500 پودے لگا کر شجرکاری مہم کو اہمیت دی ہے۔ پاکستانیوں پر زور دیا کہ وہ نہ صرف درخت لگائیں بلکہ ان کی دیکھ بھال بھی کریں۔ واربرٹن سندرانہ ہائی پاس کے قریب دعوت اسلامی کی جانب سے ٹائیگر فورس کے رضاکاروں کے ہمراہ 500 پودے لگائے گئے۔ اس موقع پر دعوت اسلامی کے رکن حاجی محمد نصر اقبال اتاری نے جیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ دعوت اسلامی نے 10,000 پودے لگانے کا ہدف مکمل کر لیا ہے۔ درخت لگانا صدقہ جاریہ اور سنت ہے۔ آپ کو بتائیں کہ جرگہ کی کوششوں سے جبن تحصیل درگئی میں درینہ دشمنی کا راضی نامہ ہو گیا۔ دونوں فریقین کے درمیان راضی نامے کے لیے ممتاز شخصیت حاجی عمر خان اور کاشف خان کی سربراہی میں جرگہ تشکیل دیا گیا تھا، جس کے ممبران میں حاجی سعید محمد عرف ملنگ، نظام خان، امتیاز خان، نظر گل گجر شامل تھے، جنہوں نے راضی نامے کے لیے دن رات کوشش کی اور بالآخر کامیاب بھی ہوئے۔ دوسری جانب سہون شریف میں بیمار بچے کے والدین نے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ سے علاج کی اپیل کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کا ایک ہی بیٹا ہے، اس کا علاج کروایا جائے۔ سہون شریف کے نزدیک گاؤں جو پڑا پاور وہاں موجود ہے، جہاں پہ ایک بچہ ہے غریب مسکین کا بیٹا جس کو بلڈ کینسر ہو گیا ہے۔ وہ اتنا غریب ہے، ایک ہاسپٹل میں ایک 1 اسکیل کا ملازم بھی ہے، اس کی تنخواہ 14-15 ہزار جو وہ گھر بھی نہیں چلا رہا ہے۔
आज हम उनके पास है, उनका जो बेटा है उसको ब्लड कैंसर हुई है, लेकिन वो अपील कर रहे हैं यहाँ के तक के जो MNA सिकंदर रापोटो और यहाँ के MP है जो अभी सिंध का बड़ा सही वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह है, उनको अपील करें खुदारा हमारी मदद करें। महकमे रेलवे की नाहली उरूज पर अरबों रुपयों की सरकारी जमीन पर भैंसों के बाड़े और इमारत तामीर कर दी गई। 1930 में कायम होने वाले ठारू शाह जंक्शन स्टेशन 38 सालों से रेलगाड़ियों की आमदरफ्त का मुंतज़िर, अब मुसाफिरों की जगह चारों तरफ भैंसे ही भैंसे नजर आती हैं। महकमा रेलवे की अदम तवज्जुही के बायस जंक्शन स्टेशन खंडरात का मंजर पेश करने लगा है, जबकि कब्जा माफिया की जानिब से अरबों रुपए की सरकारी अराजी पर कब्जा कर लिया गया है। सितमगरी तो यह है कि रेलवे की पटरियों को भी महकमा रेलवे की मिली भगत से चोर उठा कर ले गए हैं। शहरियों ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वज़ीर रेलवे और आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील कर दी है। शहजाद कोट के करीब कबू सईद खान किचीपुल मोड़ पर मुसल्लह मुल्जिमान की फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक, दूसरा जख्मी हो गया। कबू सईद खान के गांव एतबार खान मकसई से ताल्लुक रखने वाले 40 साला करीम बख्श और 25 साला भाई तारिक शहर से अपने घर को जा रहे थे कि अचानक कच्ची पुल मोड़ पर मुसल्लह असला आबरों ने फायरिंग कर दी। गोलियां लगने से 40 साला करीम बख्श हलाक, जबकि दूसरा भाई तारिक शदीद जख्मी हो गया। जख्मी को रूरल हेल्थ सेंटर कबू सईद खान मुंतकिल कर दिया गया। हालत मजीद खराब होने की वजह से जख्मी को लाड़काना अस्पताल मुंतकिल किया गया। ठल में एक ही दिन में 4 मासूम बच्चों की जिंदगियां गुल हो गईं। रहमान ने अपने नौमलूद बच्चे को नहर में फेंक दिया। ठल में एक ही दिन में मौत ने 4 मासूम बच्चों की जिंदगियां निगली हैं। बेरहमान ने अपने छोटे बच्चे को अपने गुनाह छुपाने के लिए नहर में फेंक दिया। बच्चे की नाश तैरती जा रही थी कि शहरियों की निगाह इस पर पड़ी। पुलिस ने मासूम बच्चे की लाश को अपने कब्जे में लेकर खातून की तलाश शुरू कर दी है। बारिश तो थम गई, लेकिन ठारू शाह के रिहायशियों की मुश्किलात कम ना हो सकी। हालिया बारिशों और गटर का गंदा पानी वार्ड नंबर 1 से ताहाल नहीं निकाला जा सका है। अल जलील के जी स्कूल और गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल के सामने पानी जमा, जिससे मच्छरों और बीमारियों में इजाफा हो गया। ठारू शाह की वार्ड नंबर 1 अल जलील के जी मॉडल स्कूल और गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल के सामने बारिश के पानी की अदम निकासी के खिलाफ रहायशी सरापा एहतजाज बन गए। इस मौके पर रहायशियों ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि हमारे वार्ड में पिछले 12 दिन से 4 से 5 फीट पानी जमा होने की वजह से मच्छरों में इजाफा हो गया है। आपको बताएं कि बल्दिया नवाब शाह में 300 रुपए योमिया उजरत पर काम करने वाले मुलाजमीन का गुज़श्ता 2 माह से उजरत न मिलने के खिलाफ बल्दिया ऑफिस के बाहर एहतजाजी मुजाहरा और धरना दिया गया। म्युनिसिपल कमेटी नवाब शाह की तरफ से शहर के मुख्तलिफ इलाकों और अफसरान के बंगलों की सफाई करने के लिए मुल्तान से बुलाए गए योमिया उजरत पर काम करने वाले अमले को गुज़श्ता 2 माह से तनख्वाहें न मिलने के खिलाफ मुलाजमीन ने धरना दे दिया है और मुजाहरा किया है और कहा है कि जल्द अज जल्द हमारे पैसे लौटाए जाएं। खैरपुर एसएसपी खैरपुर अमीर मसूद मक्सी की ज़ेर-ए-सदारत अमन अमान की सूरत हाल के मुतालिक अहम इजलास हुआ। खैरपुर एसएसपी खैरपुर अमीर सऊद मक्सी ने तमाम एसएचओज़ की कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया। कुछ एसएचओज़ की नाकिस कारकर्दगी, असल मुलजमान की अदम गिरफ्तारी और अवामी शिकायत पे कुछ अफसरान की सख्त सरजनिश और सजाएं शो कॉज नोटिस जारी की। इस मौके पर एसएसपी अमीर सऊद मक्सी का कहना था कि पुलिस अफसरान को जितनी और प्रोफेशनल का मुजाहरा करना होगा। आपको बताएं कि नौशहरा में खेलों के मैदान आबाद होने लगे। इंटर डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल चैलेंज कप टूर्नामेंट का बाकायदा इफ्तिताह डिप्टी कमिश्नर नौशहरा मीर रजा ओक्सन ने किया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर नौशहरा ने खिताब करते हुए कहा कि कोरोना वायरस की वजह से मुल्क भर में हर किस्म की तकरीबात बंद थी। इस किस्म की सेहतमंदाना सरगर्मियों से जहां एक तरफ इंसान मुख्तलिफ बीमारियों से बच जाता है, तो वहीं पर सरगर्मियां दिमागी सुकून भी फराहम करती हैं। लोगों को ऐसी सरगर्मियों के मौके फराहम करना हुकूमत की तरजीहात में शामिल है।
जड़ावाला थाना सदर की हदूद में फायरिंग का वाक़या, नामालूम अफराद की फायरिंग से नौजवान जख्मी को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया। चंद रोज कबल नौजवान के वालिद को भी फायरिंग करके जख्मी कर दिया गया था। अहम खबर के हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं जड़ावाला से। जड़ावाला थाना सदर की हदूद में फायरिंग का वाक़या पेश आया है। नामालूम अफराद की फायरिंग से नौजवान जख्मी हो गया है। जख्मी को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। चंद रोज कबल नौजवान के वालिद को भी फायरिंग करके जख्मी किया गया। मियां चन्नू में 59 पुल के करीब रिक्शा तेज रफ्तारी के बायस उलट गया। हादसे में 2 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सोचना खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं। मियां चन्नू में 59 पुल के करीब रिक्शा तेज रफ्तारी के बायस उलट गया। हादसे में 2 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। 2 अफराद जख्मी हुए हैं जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। मियां चन्नू में यह वाक़या पेश आया है जहां पर 2 अफराद जख्मी हुए हैं और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। और दूसरी जानिब मुजफ्फरगढ़ में मियांवाली रोड नूर शाह तलाई के करीब तेज रफ्तार मुसाफिर वैन का टायर फट जाने से बेकाबू होकर दरख्त से टकरा गई। हादसे में 15 मुसाफिर शदीद जख्मी हुए। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। मुसाफिर वैन मुल्तान से लिया जा रही थी। अहम खबर के हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं। मुजफ्फरगढ़ में मियांवाली रोड नूर शाह तलाई के करीब तेज रफ्तार मुसाफिर वैन का टायर फट गया है। टायर फट जाने से बेकाबू होकर दरख्त से टकरा गई। हादसे में 15 मुसाफिर शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुसाफिर वैन मुल्तान से लिया जा रही। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज भावलपुर चौधरी मोहम्मद अनवारुल हक ने मॉनसून शजरकारी मुहिम के सिलसिले में सेशन कॉम्प्लेक्स में बोतल पाम का पौधा लगाया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज चौधरी मोहम्मद अनवारुल हक ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की हिदायत पर उनके विजन के मुताबिक जिला भर में कोर्ट कॉम्प्लेक्स और जुडिशनल ऑफिसर्स की रिहाइश गाहों में फूलदार और सायादार पौधे लगाए गए हैं। उन्होंने कहा कि मानसून शजरकारी मुहिम के हवाले से भावलपुर जिला के जुडिशल कॉम्प्लेक्स और जुडिशल ऑफिसर्स की रिहाइश गाहों में पौधे लगाने का हदफ हासिल कर लिया गया है। दरख्त लगाना सदका जारिया है, आने वाली नस्लों को सरसब्ज पाकिस्तान देंगे। शजरकारी मुहिम के तहत ऐवान अदल पिंड दादन खान में पौधे लगाए गए हैं। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा टीवी टुडे उल्फत बलोच की इस रिपोर्ट। दरख्त लगाना सदका जारिया है, आने वाली नस्लों को सरसब्ज पाकिस्तान देंगे। शजरकारी मुहिम के तहत ईवान अदल में 50 के करीब पौधे लगाए गए। ईवान अदल पिंड दादन खान में अदलिया के ज़ेर तमाम शजरकारी मुहिम जारी है। इस सिलसिले में पुरवकार तकरीब ईवान अदल पिंड दादन खान में मुनक़िद हुई, जिससे एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सईद इरफान हैदर ने खिताब करते हुए कहा कि दरख्त लगाना सदका जारिया है, आने वाली नस्लों को सरसब्ज पाकिस्तान देंगे। उन्होंने कहा कि हर शख्स को अपने हिस्से का एक दरख्त जरूर लगाना चाहिए ताकि पाकिस्तान को सरसब्ज बनाने में अपना किरदार अदा कर सकें। अदलिया पिंड दादन खान की तरफ से ईवान अदल में 50 के करीब पौधे लगाए गए। तकरीब में सिविल जज जनाब मोहम्मद अली गुज्जर, सिविल जज जनाब मोमिन याकूब, सिविल जज जनाब यासर हुसैन समेत महकमा जंगलात के SDO उल्फत हुसैन समेत मातहत अमले ने भरपूर शिरकत की। उल्फत बलोच नुमाइंदा टीवी टुडे पिंड। पिंडी घेब में ट्रैफिक हादसा, ट्रालर उल्टने से ड्राइवर जाँ बहक, दूसरा जख्मी हो गया। पिंडी घेब के इलाके ढोक पठान के करीब सीमेंट से भरा ट्रक ट्रालर ब्रेक फेल हो जाने से ट्रालर खाई में जा गिरा। एक ड्राइवर मौका पर जाम बहक, दूसरा शदीद जख्मी हुआ। रेस्क्यू ने इमदादी कार्रवाइयां करते हुए लाश और जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद की ज़ेर सदारत जिला अमन कमेटी का इजलास हुआ है, जिसमें जिला भर की सिक्योरिटी का जायजा लिया गया। इजलास में उलमा कराम ने भी शिरकत की। इजलास में DPO इस्माइलुर रहमान खाड़क, ADC G अहमद कमाल, मजहबी स्कॉलर अलामा मुहिबुन नबी ताहिर समेत ज़िले अमन कमेटी के मेंबरान की शिरकत। डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद ने कहा, ज़िले में मजहबी इंतशार फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। गैर मुल्की क़ुव्वतें मुल्क में फसादात फैलाने की कोशिशें कर रही हैं। सोशल मीडिया पर मजहबी इंतशार फैलाने वालों पर कड़ी नज़र रखी जाएगी। DPO इस्माइल खाड़क ने कहा, हमें मिलजुल कर बैनुल अक़वामी साजिशों का डट कर मुकाबला करना है। फ़िरक़ा वारियत करने वाले जेल जाएंगे। ज़िले अमन कमेटी के मेंबरान ने मुहर्रम उल हराम के आयाम में बेहतरीन इंतज़ामात करने पर ज़िले इंतज़ामिया का शुक्रिया अदा किया।
آپ کو بتائیں کہ ضلع شانگلہ کے علاقے کانڈی میں مدرسہ طه میں 100 سے زیادہ ننھے طلباء و طالبات نے قرآن پاک حفظ و ناظرہ میں مکمل کر لیا ہے۔ پروگرام میں پشاور سے آئے ہوئے علماء کرام اور علاقہ عمائدین نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی ہے۔ مزید تفصیلات شانگلہ سے ہمارے نمائندے محمد زادہ کی اس رپورٹ میں۔ ضلع شانگلہ کے علاقے کانڈے میں مدرسہ طه میں 100 سے زیادہ ننھے طلباء و طالبات نے قرآن پاک حفظ و ناظرے میں مکمل کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق چکیسر کانڈے میں مدرسہ طه میں ختم القرآن و دستربندی کا اہتمام کیا گیا۔ پروگرام کے مہمان خصوصی پشاور سے آئے ہوئے حضرت مولانا محمد سمیع الحق تھے، جبکہ مولانا محمد الیاس، فیض اللہ، عبدالرحمن شاپوری، امداد اللہ، مولانا محمد طاہر، مولانا ظفر احمد فاروقی شامل تھے۔ اس موقع پر پشاور سے آئے ہوئے حضرت مولانا محمد سمیع الحق اور دیگر علماء کرام نے ننھے حافظ قرآن و ناظرہ کرنے والے بچوں میں انعامات تقسیم کیے اور پروگرام میں تمام مکتب فکر اور علاقہ عمائدین نے کثرت تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر دعائیں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پشاور سے آئے ہوئے حضرت مولانا سمیع الحق نے کہا کہ 100 سے زیادہ طلباء و طالبات نے قرآن پاک ناظرہ اور حفظ اور دینی تعلیمات حاصل کر رہے ہیں، جو کہ پورے قوم اور علاقے کے لیے فخر کا مقام ہے۔ جبکہ ختم قرآن کے دعائیں تقریب کے موقع پر ملکی سلامتی، علاقے کے امن کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ موقع پر علاقہ عمائدین نے سرپرست اعلیٰ مدرسہ مولانا عبید اور آئے ہوئے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ محمد زادہ، ٹی وی ٹوڈے۔ تو دوسری جانب قبائی ضلع اورکزئی میں پلاسٹک کے بجائے مصری سے بنائے گئے دیسی بیگ کام میں لانے کے لیے ڈی سی واصل خان خٹک کی قیادت میں لوور اورکزئی مشتی اسپتال میں FRD کی جانب سے آگاہی مہم کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر واصل خان خٹک اور FRD کے پروگرام مینیجر فہیم خان نے عوام میں مصری کے بیگ تقسیم کیے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ مصری بیگ تقسیم کا مقصد یہ ہے کہ عوام پلاسٹک بیگ کے بجائے دیسی مصری بیگ استعمال کریں۔ اس سے ماحولیاتی صفائی کے ساتھ ساتھ دیسی خواتین کو روزگار اور علاقے کی ترقی ہوگی۔ مصری کے جو باسکٹس ہیں اور اس کے پروڈکٹس ہیں، اس کی ایک لوکل NGO نے ارینجمنٹ کی ہے۔ 700 تک جو بیگز ہیں، باسکٹس ہیں، اس کو انہوں نے ارینج کیا ہے اور ہم انشاءاللہ بازار میں اس کو فری ڈسٹریبیوٹ کریں گے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ چونکہ گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا نے پلاسٹک بیگ کے استعمال پہ پابندی لگا دی ہے اور یہاں پہ اورکزئی جو ہے ایک صاف ایریا ہے، پولوشن فری ایریا ہے، اس کے پیش نظر جو مصری پروڈکٹ ہے جو یہاں بھی پیدا ہوتی ہے، اس کے لیے ہم جو مصری کا جو باسکٹ ہے وہ لوگ یوز کریں گے اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہ بار بار یوز بھی ہوتا ہے، اس میں جو سامان ہوتا ہے وہ خراب بھی نہیں ہوتا۔ چیف کمشنر پاکستان بوائے اسکاؤٹس ایسوسی ایشن سرفراز قمر ڈاہا نے چیئرمین ہلال احمر ابرار الحق سے ان کے دفتر میں ملاقات کی۔ چیئرمین نے ہلال احمر کی خدمات کو سراہا۔ چیف کمشنر پاکستان بوائے اسکاؤٹس ایسوسی ایشن سرفراز قمر ڈاہا، نیشنل کمشنر سردار وقاص شہزاد ایڈوکیٹ اور نیشنل سیکریٹری صابر نیازی نے چیئرمین ہلال احمر ابرار الحق سے ان کے دفتر میں ملاقات کی۔ اس موقع پر پاکستان بوائے اسکاؤٹس ایسوسی ایشن کی جانب سے چیئرمین ابرار الحق کو شیلڈ بھی پیش کی گئی ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کامنوں کی روشنیاں بحال ہو گئی ہیں۔ ٹی وی ٹوڈے کی خبر پر ایکشن لے لیا گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ نے 12 سال سے بند اسٹریٹ لائٹس کو بحال کر دیا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں رانا ظفر۔ کاموں کی 2008 میں جی ٹی روڈ پر سولر لائٹ لگائی گئیں جس پر کروڑوں روپے کی لاگت آئی، لیکن ناقص میٹیریل ہونے کی وجہ سے چند ماہ بعد ہی تمام لائٹس مکمل طور پر نکارہ ہو گئیں۔ تقریباً 12 سال سے بند لائٹس کی خبر ٹی وی ٹوڈے نے بریک کی تو انتظامیہ حرکت میں آئی اور ایسی کاموں کی نے خیر حضرات کے تعاون سے روڈ لائٹس کو بحال کروا دیا، جس کا افتتاح ڈی سی گجرانوالہ سہیل اشرف نے کیا۔ شہری بھی ٹی وی ٹوڈے کا شکریہ ادا کرتے نظر آئے۔ NHA کی طرف سے جی ٹی روڈ کاموں کی پر یہ جو لائٹنگ 2008 میں لگائی گئی، یہ چند ماہ چلنے کے بعد اس وقت سے آج تک یہ بند پڑی ہوئی تھی۔ یہ ٹی وی ٹوڈے نے اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا، اس کی خبر نشر کی اور انتظامیہ کو ہوش آئی۔ کاموں کی 12 سال سے بند روڈ لائٹس کو چلا دیا گیا، جس کی وجہ سے کاموں کی روشنیاں بحال ہو گئیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ رانا ظفر، ٹی وی ٹوڈے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہی کا۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔